पीटीआई का एहतजाज खत्म। बुशरा बीबी और अली अमीन कहां हैं? हुकूमत पर सीधी गोलियां चलाने का इल्जाम। रात को आखिर हुआ क्या? इमरान रियाज ने असल कहानी बता दी। अपने व्लॉग में उन्होंने बताया कि डी चौक का धरना खत्म हो गया। रात गए वो हुआ जिसकी कोई तवक्को नहीं कर रहा था। उन्होंने बताया कि इंतजामिया की जानिब से सीधी गोलियां चलाई गईं, जिसमें तहरीक इंसाफ के 8 कारकुन जाँ बहक हो गए। पॉलीक्लिनिक अस्पताल का डेटा शेयर करते हुए उन्होंने बताया कि 28 लोगों को गोलियां लगी हैं। उन्होंने कहा कि किसी को नहीं मालूम था कि सीधी गोलियां चलाई जाएंगी। आंसू गैस की शेलिंग और गिरफ्तारियों तक तो सबको मालूम था। टॉर्चर और लाठी चार्ज हो सकता है, ये भी पता था। इमरान रियाज का कहना था कि जब रात 9 बजे के बाद लाइटें बंद की गईं, तो कुछ नजर नहीं आ रहा था। चारों तरफ से शेल चल रहे थे, जिसके बाद बहुत सारे पीटीआई कारकुन लापता हैं और ये एक सानेहा है। पहले वज़ीर दाखिला ने इस पर वार्निंग दी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक मुजाहिरीन की जानिब से जवाबी फायरिंग नहीं हुई। हुकूमत ने वो रास्ता इख्तियार किया जो कभी कोई हुकूमत नहीं कर सकी, जिस पर पीटीआई ने प्रेस रिलीज जारी करके एहतजाज को खत्म कर दिया। इमरान रियाज ने बताया कि ये फैसला किसी कोर कमेटी ने नहीं किया, सिर्फ चंद लोगों ने किया है। उमर अयूब, शिबली फराज, बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा और अली अमीन गंडापुर इनमें शामिल हैं। अब पीटीआई ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान से नोटिस लेने का मुतालबा किया है और मौजूदा एहतजाज की फिल वक्त मनसूखी का ऐलान कर दिया है। अब सवाल ये है कि बुशरा बीबी और अली अमीन कहां हैं? तो ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक वो इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं। बुशरा बीबी के बारे में ये बताया जा रहा है कि वो रात 12:30 बजे तक वहां एहतजाज में ही मौजूद थीं। बुशरा बीबी को जोर जबरदस्ती के साथ वहां से निकाला गया। जब हालात खराब हो गए, हर तरफ अंधेरा हो गया, लेकिन इसके बाद रियासत का रवैया था कि वो मजाक उड़ा रही थी। अब आप बताइए, आप इस पर क्या कहते हैं? एहतजाज के पसे पर्दा राबते, हिकमत अमली की अंदरूनी कहानी, बुशरा बीबी पर लगे इल्जामात दुरुस्त, के भी हुकूमत का क्या किरदार रहा? असद तूर ने अंदर की खबर दे दी। अपने ब्लॉग में उन्होंने सारी सूरत हाल बताई कि बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि अली अमीन से कहो कि गाड़ी से बाहर निकले। मुजाहिरीन जब डी चौक पर थे तो अली अमीन की गाड़ी कुलसूम हॉस्पिटल के पास थी। ये अच्छा खासा फासला है डी चौक से। एक वक्त आया कि मुजाहिरीन अली अमीन गंडापुर की गाड़ी पर चढ़ गए कि आगे बढ़ो, बोलते क्यों नहीं, कुछ करते क्यों नहीं? असद तूर ने बताया कि पीटीआई के कारकुनों को उनकी क़यादत की जानिब से एक बार फिर तन्हा छोड़ दिया गया। वो पूरे रास्ते शेलिंग का सामना करते हुए आंसू गैस खाते, डंडे खाते, लेकिन जब ऑपरेशन शुरू हुआ तो क़यादत निकल ली। ये फर्क है क़यादत का, ये फर्क है लोगों की मुज़ाहमत का। उन्होंने बताया कि अब आपको समझ आया कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज क्यों नहीं लगाया जाता, क्योंकि रियासत जानती है कि जब तक उनके पास हुकूमत है ये आखिरी हद तक नहीं जाएंगे, ये हुकूमत भी पास रखेंगे और ऑप्टिक्स के लिए हल्की फुल्की जिद्दोजहद भी करते रहेंगे। इसीलिए अली अमीन पहले भी पीटीआई के साथ हाथ कर चुके हैं और अब फिर कर गए हैं, लेकिन हाथ तो बाकी क़यादत ने भी किया। असद तूर कहने लगे कि आप ये देखें कि पीटीआई की क़यादत ने किस तरह पंचर किया अपने एहतजाज को। कहा जा रहा था कि संजानी के लिए इमरान खान भी मान गए थे, लेकिन बुशरा बीबी नहीं मानी। यानी बुशरा बीबी पर जो इल्जाम लग रहे थे वो दुरुस्त हैं, लेकिन संजानी पर धरना देते भी तो हुकूमत पर क्या दबाव आता? अंदर की खबर ये सामने आई है कि इस्लामाबाद पुलिस को भी अपनी क़यादत से गिला था। उन्होंने कहा कि बैरूनी हिसार रेंजर्स और एफसी पर छोड़ दिया गया, जो कि माजी में भी कभी मुजाहिरीन से नहीं लड़ते थे। हमारी फोर्स को पीछे रखा गया। जो ही मुजाहिरीन के हमले ने जोर पकड़ा तो रेंजर्स और एफसी हट गईं और हमारी पुलिस को सबका सामना करना पड़ा। G10 के बाद तो पुलिस भी भाग खड़ी हुई थी। असद तूर की बातों से आपको कितना इत्तेफाक है? मीडिया का ब्लैकआउट, कुछ रिपोर्ट हो या ना हो, अवाम को सब पता है। हामिद मीर का दिलचस्प तज्जिया। उन्होंने एक्स पर एक पोस्ट के जवाब में ऐसा रद्द-ए-अमल दिया कि सबकी आंखें खुली की खुली रह गईं। एक्स पर एक सारिफ ने लिखा कि इस्लामाबाद में गुज़श्ता रात जो कुछ किया गया है उससे एक बात तो साबित हो गई है कि हमारी पुलिस और तमाम कानून नाफिज करने वाले रियासती इदारे पेचीदा मामलात को पुरअमन तरीके से हल करने की सलाहियत नहीं रखते।
اب یہ تو ان کی رائے تھی، لیکن اس پر حامد میر نے بہت لاجواب رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا کہ جو کچھ بھی ہوا ہے وہ میڈیا پر رپورٹ نہیں ہو رہا، لیکن کمال یہ ہے کہ عوام کو سب پتا ہے۔ بات تو ٹھیک ہے، سوشل میڈیا پر جتنی رپورٹنگ ہوئی ہے وہ مین سٹریم پر نہیں ہوئی۔ عوام تازہ ترین صورتحال سے آگاہ رہنے کے لیے سوشل میڈیا کا سہارا لے رہے تھے۔ بہت سے صحافی اپنے یوٹیوب پلیٹ فارم سے لائیو مناظر دکھا رہے تھے، لہٰذا میڈیا بلیک آؤٹ کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ عوام نے سب کچھ جان ہی لیا۔ لیکن حامد میر نے بھی خوب کہا کہ کچھ رپورٹ ہو یا نہ ہو، عوام کو سب پتا ہے، یعنی لوگ سب جانتے ہیں۔ یہ انفارمیشن کا دور ہے اور انفارمیشن کسی سے بھی چھپائی نہیں جا سکتی۔ ویسے حامد میر کے یہ کہنے پر کہ عوام کو سب پتا ہے، آپ بتائیے کیا آپ کو واقعی سب پتا ہے؟ کنٹینر کیوں جلایا گیا؟ اداروں کی جانب سے پی ٹی آئی پر سخت کریک ڈاؤن۔ آگے کیا ہوگا؟ تحریک انصاف کی اس وقت کیا پوزیشن؟ منیب فاروق نے شاندار تجزیہ پیش کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ حالات اتنے سنگین ہو چکے ہیں کہ اداروں میں غصے کی لہر اتنی شدید ہے کہ شاید یہ معاملہ 9 مئی پارٹ 2 بن جائے۔ ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے منیب فاروق نے کہا کہ معاملات شاید درست ہو جاتے اگر مظاہرین سنجانی کی طرف چلے جاتے تو، لیکن میسج بہت کلیئر تھا آرمی چیف کی جانب سے کہ اپیکس کمیٹی میں یہ کہا گیا تھا کہ احتجاج اور انتشار میں بہت فرق ہے۔ پھر رینجرز کے جوانوں کے جنازے پر جو منظر تھا وہ پیغام بھی بہت کلیئر تھا کہ آرمی چیف اور وزیر اعظم نے شہیدوں کے جسد خاکی کو کاندھا دیا۔ اس کے بعد ریاست نے کریک ڈاؤن کیا، جو ٹی وی اور میڈیا پر دکھایا گیا کہ وہ کریک ڈاؤن کا 25% بھی نہیں ہے۔ یہ بتا دیا گیا ہے کہ اس کے بعد اگر کوئی شخص کوشش کرے گا تو شاید اس سے بھی زیادہ سختی سے نمٹا جائے گا۔ اس صورتحال کے بعد پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان خلیج مزید بڑھ گئی ہے۔ منیب فاروق نے کہا ہے کہ حکومت نے باقاعدہ اسٹریٹجی بنائی ہے کہ پہلے علاقے میں لوگوں کی تعداد کم کرنی ہے، اس کے بعد آپریشن کرنا ہے۔ جو کنٹینر کو جلا دیا گیا ہے یہ ایک سخت سگنل ہے جو اداروں نے دیا ہے کہ آپ ریاست کو مفلوج کرنے کے لیے آئے تھے، اگر آپ دوبارہ آئیں گے تو اس سے بھی سخت جواب ملے گا۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی سیاسی جماعت کا ریاست کے ساتھ ٹکرانا بہت ہی زیادہ دکھ کی گھڑی ہے، لیکن یہ جو ہوا بہت سے لوگوں کی مس کیلکولیشن تھی۔ احتجاج ختم، پی ٹی آئی کے درجنوں کارکن گرفتار، تحریک انصاف نے کیا کھویا؟ عمران خان کے لیے راستے بند، بشرا بی بی کا مستقبل کیا سب ختم شد؟ منصور علی خان نے بڑی خبر دے دی۔ اپنے ولاگ میں انہوں نے بتایا کہ اس کے سوا کیا ملا کہ بشرا بی بی ایک نئی لیڈر بن کر سامنے آ گئی ہیں، اور تو کچھ بھی نہیں کیا، آپ نے عمران خان کے لیے بنی ہوئی سپیس کا بھی بیڑا غرق کر دیا۔ پی ٹی آئی کی یہ فائنل کال مس کال ثابت ہوئی۔ منصور علی خان نے بتایا کہ لیڈرشپ پیچھے تھی، کچھ لوگوں نے ڈی چوک پر کنٹینر والی دیوار کو بھی کراس کر لیا تھا، جس کے بعد ان کارکنوں کو واپس بلانے کے اعلانات کیے گئے۔ انہوں نے کہا ایک خبر یہ آ رہی ہے کہ بشرا بی بی اور علی امین کو ایک محفوظ راستہ دیا گیا ہے، کارکن منتشر ہو گئے اور یہ پی ٹی آئی کے لیے بہت برے طریقے سے ختم ہوا ہے۔ اب اس کے لیے ایک کاؤنٹر بیانیہ بنے گا کہ ہم ڈی چوک پہنچ گئے، یہ کر دیا وہ کر دیا، لیکن بیانیہ تو بڑھ گیا۔ یہ تو کفن باندھ کر آئے تھے، عمران خان کو لے جانے آئے تھے، اب کیا ہوگا؟ جو کارکن جاں بحق ہو گئے ان کے خاندانوں کو کون جا کر جواب دے گا؟ جب ڈی چوک پہنچ بھی گئے تھے تو آگے کیا پلان تھا؟ ابھی تک کی اطلاعات ہیں کہ 450 بندہ گرفتار ہوا ہے، کون جواب دے گا اس کا؟ منصور علی خان نے کہا کہ پنجاب نے تو اتنا ڈیمیج کیا پی ٹی آئی کو کہ جس کی کوئی حد نہیں، کے پی والوں نے مار کھا لی، سب کچھ سہ لیا، لیکن پنجاب سے کوئی نہیں پہنچ سکا، حماد اظہر نہیں پہنچ سکے، حلیم عادل کے علاوہ سندھ کی باقی لیڈرشپ کہاں تھی؟ اتنی فیک نیوز پھیلائی گئی کہ جس کی کوئی حد نہیں تھی کہ جناب محسن نقوی کو وزیر داخلہ کے عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے۔ یار حد ہوتی ہے۔ اب آپ بتائیے اس پر آپ کی کیا رائے ہے؟